बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये हमारी तीसरी वीडियो है इमाम आज़म हनीफा रहमतुल्लाह अलैह की शान में। देखिए, हमारे इस दौर में ये फ़ुक़हा इस्लाम के ख़िलाफ़ और बिलख़ुसूस इमाम हम्माम इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह के ख़िलाफ़ एक मुनज़्ज़म और बिल्कुल एक पूरे एक नज़्म व ज़ब्त के साथ आपके ख़िलाफ़ एक महाज़ खड़ा किया जा रहा है, पहले भी किया गया था। और ये कहा जाता है जी कि ये लोग जो हम हैं, जो मुक़ल्लिदीन हैं, ये कुरान और सुन्नत को छोड़कर इमामों की बात करते हैं और हम इमामुल अंबिया की बात करते हैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। ये खतीबाना जुमला आजकल वो सोशल मीडिया पर भी जलसों में इस्तेमाल करते हैं। अब समझने की बात यह है कि मनहज या मनाहिज फ़ुक़हा अरबा क्या है। क्या ये बात दुरुस्त है कि हम लोग फ़ुक़हा के पीछे चलते हैं और ये कुरान और सुन्नत के पीछे चलते हैं? ये बड़ी समझने वाली बात है। अगर आप जो आइम्मा अरबा है उनका अगर सन्ने वफ़ात व विलादत निकालें तो 200 सदियों के अंदर ये दो चारों आइम्मा मुहीत हैं। इमाम आज़म हनीफा रहमतुल्लाह 80 से 150 सन हिजरी और इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैह आपके तकरीबन अवसर थोड़ा सा फ़र्क है। इमाम शाफी 150 में पैदा हुए, इमाम अहमद हम्बल इसके करीब के ही हैं। तो चारों ही एक दूसरे के उस्ताद शागिर्द हैं और इनकी आपस में या शागिर्दों को शागिर्द है, इस तरह की बातें हैं। तो ये जो जितने क्लोज से ज़माना रिसालत के और सहाबा के, इन्होंने जब सहाबा से इल्म हासिल किया और बड़े बड़े किबार ताबीन से इल्म हासिल किया और फिर तबा ताबीन जो इमाम शाफिई हैं उनके उन्होंने ज़ाहिर ताबीन से और बड़े बड़े किबार उलमा से इल्म हासिल किया। अब उन्होंने जो कुरान और सुन्नत की अंडरस्टैंडिंग की, जो उस सीखा था, उन्होंने हमारे भले के लिए चारों आइमा ने, इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह बिलखुसूस जो इसके बानी हैं, उन्होंने हमारे भले के लिए कुरान और सुन्नत को एक आम बंदा अगर समझना खुद शुरू कर देगा तो उसको नमाज का तरीका जानने में कई साल लग जाएंगे, बल्कि कई सालों के बाद भी वो एक तरीके पर नहीं पहुंच सकेगा। तो क्यों ना हो इनको तरीका बता दिया जाए कि ये भी तरीका सुन्नत है। तो उन्होंने एक तरीका इबादत का, मनासिक का और इसी तरह नमाज वगैरह के इबादत के मामलात के तरीके हमें बता दिए। उसमें इख्तिलाफ राय पाया गया, इख्तिलाफ राय की वजह से कोई मसला नहीं, कहीं मामला आसान हो जाता है, फ़ुक़हा अरबा के दरमियान इख्तिलाफ होता है, उनके आइम्मा जो हैं वो ये कहते हैं, इमाम ये कहते हैं, हमारे इमाम ये कहते हैं। कभी ऐसा होता है कि ज़रूरत की बिना पर फतवा दूसरे के कौल पे दे दिया जाता है। तो ये असल में अगर किताबें पढ़ेंगे तो वहां पर लिखा होगा इस्तिदलालन जो चीजें लिखी होती हैं वो ये कुरान पाक की फलां ऐसे साबित, हदीस साबित है, फलां फ़क़ीह हदीस से इस्तेदलाल कैसे करता है, दूसरा ऐसे करता है। तो ये दरअसल ये मामला नहीं है कि ये कुरान और सुन्नत को फॉलो करते हैं और हम कुरान और सुन्नत को फॉलो नहीं करते, नहीं, दरअसल अंडरस्टैंडिंग का मसला है। ये कहते हैं जिस तरह सल्फीज है इस वक्त के गैर मुक़ल्लिदीन, ये कहते हैं जिस तरह हमारी अंडरस्टैंडिंग है इस तरह हमारे इस तरह चलो। हम कहते हैं नहीं, जो उस दौर के पहली सदी दूसरी सदी के मुसलमानों की कुरान और सुन्नत की अंडरस्टैंडिंग है हमसे बहुत बेहतर है। बल्कि जिन किताबों की आप बात करते हैं वो सियासत सारी की सारी उनके बाद मुदव्वन हुई। बुखारी शरीफ तीसरी सदी में लिखी गई। इमाम बुखारी 195-94 पैदा हुए और 256 में इनका विसाल हुआ। इसके बाद जो पांच सियासत की किताबें बात की हैं, सिर्फ मुअत्ता इमाम मालिक पहले की और मुसन्नफ़ इब्न शहब वगैरह पहले की। तो जिन सियासत के पर ये सारे दीन का मदार रखते हैं वो सब की सब सियासत बाद में मुदव्वन हुई, खुलफाए अरबा के बाद भी और तीसरी सदी में। लिहाजा इस वजह से ये बात करना कि ये कुरान और सुन्नत के खिलाफ चलते हैं, हम कुरान और सुन्नत पे चलते हैं, आइम्मा के पीछे चलते हैं, नहीं, ऐसा नहीं है। आप अपनी इस दौर की अंडरस्टैंडिंग के मुताबिक चलना चाहते हैं कुरान और सुन्नत के, हमें कहते हैं जो हम समझे हैं इस तरह चलो। हम कहते हैं नहीं, जिस तरह हमारे सल्फ ने समझा, हमारे सल्फ़े सालिहीन ने समझा, हमें उस तरह पर चलना चाहिए, बेहतर है। असलम यही है, एहतियात इसी में। और अल्लाह फरमाता है इत्तबि सबीला मन अनाब इलैया, जो मेरी तरफ पलट उसके पीछे चल। अतिउल्लाह व अतिउर रसूल उलिल अम्रि मिनकुम, जो अल्लाह उसके रसूल की इताअत करो, उलिल अम्र की इताअत करो। और इसी तरह अल्लाह का फरमान है, और अगर वो वलो रुद्दू इला रसूली व इला उलिल अम्रि मिनहुम अलिमहु अल्लज़ीना यस्तंबितूनहु मिनहुम, अगर वो रसूल की तरफ और उलिल अम्र की तरफ, जो साहिब इल्म व फज़ल लोग हैं, उनकी तरफ रुजू करते तो उनको पता चल जाता कि इस मसले से जो उनको साथ पेश आया वो क्या इस्तिदलाल करते, इस्तिंबात करते। तो लिहाजा हमारे नजदीक उलुल अम्र जो साहिब इल्म व फज़ल लोग हैं
उनके पीछे चलने का कुरान ने खुद हुक्म दिया। फिर हमने कुरान खुद कहता है फसअलू अहल ज़िक्र इन कुंतुम ला तअलमून, अगर तुम नहीं जानते तो अहले ज़िक्र से, इल्म वालों से पूछो। आईक्यू लेवल हर शख्स की इंटेलिजेंसी एक जैसी नहीं होती। फिर हमारे दौर में क़यामत के करीब जब हम जा रहे हैं, हमारी जो इंटेलिजेंसी का लेवल है, हमारे हाफजे का लेवल कमजोर से कमजोर होता जा रहा है। कहा जाता है बड़े तेज बच्चे पैदा हो, तेज होना, शरारती होना और बात है, संजीदा मामला फहम, अकल रसा होना एक और बात है। जो बहुत अहम चीज है, जो कि मसाइल समझने में दुनियावी या दीनी सबसे अहम चीज ये अक्ल सलीम है, जो कि आज के दौर में नहीं है और क़यामत की निशानियों में है कि अक्ल कम से कम होती जाएगी। अब हम इमाम आजम का मनहज देखते हैं कि उनका मनहज क्या था। जरा गौर कीजिएगा, ये मेरे सामने सीर अलामुन नुबला है, इसके अंदर लिखते हैं इमाम ज़हबी रहमतुल्लाह अलैह, इब्ने मुबारक से सवाल पूछा गया, मालिकुन अफ़क़हु अम अबू हनीफा, क्या इमाम मालिक बड़े फ़क़ीह हैं या इमाम आज़म अबू हनीफा? क़ाल अबू हनीफा, कहा अबू हनीफा। क़रीबी कहते मा यक़उ फी अबी हनीफा इल्ला हासिदुन औ जाहिलुन, अबू हनीफा के बारे में आपकी तनकीद के बारे पर आपको तनकीद वही करेगा, या हासिद होगा वो, या जाहिल होगा, या आपसे हसद करने वाला होगा, या उसको इदराक नहीं होगा मसाइल का, या उसको इदराक नहीं होगा, गहराई नहीं होगी उसकी कुरान और सुन्नत के अंदर। जरा इसके बाद में इंशाल्लाह मजीद आगे चलता है। देखिए असल जो चीज है, ये लोग दरअसल जो सल्फी मनहज है, ये कुरान सुन्नत की गहराई का कायल नहीं है। देखिए बहुत सारी मिसालें दी जाती हैं, मैं एक मिसाल, अफला यतदब्बरून अल कुरान, क्या वो कुरान में वो तदब्बुर क्यों नहीं करते? तदब्बुर का मतलब गहराई से सोचना। देखिए एक मसले को यकदम एक चीज पढ़ के ये कह देना कि सारे इसके खिलाफ हैं, सब गलत हैं, हो सकता है जिस मसले के आप बात कर रहे हो, जो उसके खिलाफ चल रहे हैं, हदीस के अमल नहीं कर रहे हो, कुरान पाक की किसी आयत की वजह से अमल ना कर रहे हो, क्योंकि उसूल ही है, हदीस में उसूल ये बयान किया गया कि जो हदीस मिले उसको कुरान पे पेश करो। हो सकता है उससे मजबूत सनद की मशहूर हदीस आइम्मा के पास हो, इमाम आज़म हनीफा के पास हो। इंशाल्लाह मैं इस पर तफसीली वीडियो बनाऊंगा इस कुछ मसाइल को लेकर। आगे चलें और इमाम आज़म रहमतुल्लाह अलैह का मनहज और आपका देखिए, इमाम अली बिन आसिम कहते हैं लवुज़िना इल्मुल इमामी अबी हनीफा, अगर इमाम आज़म हनीफा रहमतुल्लाह अलैह के इल्म को तोला जाए और बाकी ज़माने वालों के इल्म को तोला जाए, राजह अलैहिम, तो इमाम अबू हनीफा का इल्म इनसे बढ़ जाएगा। शाफी और मज़हब लिख रहे हैं। अच्छा, कहते हैं अबू हास बिन गियास, कलाम अबी हनीफा, अल्लाह कलाम अबी हनीफा फिल फ़िक़्ह अदक़्क़ मिन अश-शअर, कि इमाम आज़म का कलाम फिक्र के अंदर वो बात से ज्यादा बारीक है। ला युईबुहु इल्ला जाहिल, उस पर ऐब ना लगाएगा मगर जाहिल। ये इमाम कह रहे हैं, ये इमाम दीन कह रहे हैं, जो हदीस व फिक्र के इमाम है, कि इमाम अबू हनीफा पर ऐब वही लगाएगा जो जाहिल होगा, जिसको कुरान और सुन्नत की गहराई का पता नहीं। आगे चलें और इमाम आमिश कहते हैं, एक मसला पूछा गया, कहा गया कि ये मसला तो अबू हनीफा खज़ार, क्योंकि आप काम करते थे, रेशम का खज़ार खज़ से बना, और कहते हैं अज़ुन्नु बुरिका फी लहू फी इल्म, और मेरा गुमान ये है उनको उनके इल्म में बरकत दी गई। इमाम आमश कह रहे हैं, हदीस के इमाम बहुत बड़े। क़ाल अली मुगीरा जालिस अबू हनीफा तफ़क़हू, जरीर कहते हैं मुझे मुगीरा ने कहा अबू हनीफा के पास बैठो, फकीह बन जाओगे, क्योंकि इब्राहिम नख़ई लौ कान हय्यन लजालसहू, अगर इब्राहिम नख़ई भी रहमतुल्लाह अलैह अगर जिंदा होते तो अबू हनीफा के पास बैठते। अल्लाहु अकबर। इब्ने मुबारक कहते हैं, अब्दुल्लाह बिन मुबारक बहुत बड़े फकीह और सूफी, कहते हैं अबू हनीफा अफ़क़हुन नास, लोगों में सबसे बड़े फकीह, मोस्ट इंटेलेक्चुअल इन द बिहाफ ऑफ रिलीजियस नॉलेज, जस्टिफिकेंस, वो कौन है? अबू हनीफा है। और इमाम शाफी ने क्या कहा, अन्नासु फिल फिक्ही इयाल अबी हनीफा, इमाम आजम की फिक्र के अंदर सब इयाल हैं, जितने फकीह हैं सब के सब उनकी औलाद में हैं। अल इमामतु फिल फिक्ही व दक़ाइक़ मुसल्लमतुन इला हाज़ल इमाम, इमाम शाफी ने फरमाया इमामत फिल फिक्ह के अंदर इमामत और पेशवाई और कुदवा, ये और दक़ाइक़ फिक्ह की दकीक चीजें, कॉम्प्लेक्सिटी, ये सब की सब मुसल्लम है इस इमाम की तरफ। इसके अंदर मेटिकुलस होना, यानी पेचीदगियों को जानने वाला होना, ये इस इमाम की तरफ मुसल्लम है, हवाले है। हादामुल्लाह शक कफी, इमाम शाफी ने फरमाया ये वो काम है जिसमें शक नहीं। लिख कौन रहा है? इमाम ज़हबी, जो खुद शाफी हैं। आगे चलें जी, और
آگے بہت ساری باتیں ہیں لیکن میں چند باتیں آپ کے سامنے کرنا چاہتا ہوں۔ امام اعظم علم والے، دین والے، صلاح والے، تقوی والے، تام بالکل مکمل، آپ کا وصال 150 سنہ ہجری میں ہوا، اور آپ کو توفیہ شہیدن مسقین فی سنت 50 و 100 ولہ 70 سنہ، آپ کی وصال زہر دے کر ہوا، بغداد کی جیل کے اندر ہوا، اور 150 سنہ ہجری آپ اس وقت تھا، اور 70 سال آپ نے عمر پائی۔ علیہ قبۃ عظیمۃ و مشہد فاخر ببغداد، اللہ اکبر، اور آپ کی قبر مبارک پر ایک قبہ عظیمہ اور مشہد فاخر، بڑا خوبصورت قسم کا مزار بنایا گیا۔ یہ کون کہہ رہے ہیں؟ امام ذہبی۔ اب یہاں پر بھی رکیے، یہاں پر بھی سلفی مذہب پر ایک وار ہے، بڑا گہرا وار۔ امام شمس الدین ذہبی رحمۃ اللہ علیہ یہ نہیں کہہ رہے کہ یہ بدعت تھی، بلکہ وہ کہہ رہے ہیں 8ویں صدی کے ہیں، ابن تیمیہ کے شاگرد، علیہ قبۃ عظیمۃ ومشہد فاخر ببغداد، ان کی قبر مبارک پر ایک قبہ عظیمہ، ایک بہت بڑا گنبد تھا، اور ان کا جو مزار تھا مشہد فاخرہ، بہت عمدہ قسم کا مشہد بنایا گیا، حاضری کی جگہ بنائی گئی بغداد شریف میں۔ وہ یہ نہیں کہہ رہے کہ یہ تو بدعت ہے۔ اب بتائیں کہ یہ سب ائمہ دین جو کہ اس سلفی مذہب کے آنے سے پہلے تھے، وہ سب کے سب تو مزارات کو ٹھیک مانتے تھے۔ اس کی وجہ کیونکہ یبن علیہ جو حدیث پاک میں آیا ہے قبر پر بنیاد نہ رکھی جائے، اس کی تشریح یہ جو کرتے ہیں وہ ہمارے ائمہ دین نہیں، اس کی تشریح یہ کی جاتی ہے اصل قبر پر، جس طرح عیسائی قبر کے عین یوں عمارت کھڑی کرتے، اس عمارت سے منع کیا گیا، وگرنہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا مزار کہاں تھا؟ حضرت شیخین کریمین کے مزار عمارت کے اندر تھے، مسجد کے ساتھ تھے، لہذا ارد گرد قبر پر عمارت بنانا اس کا حدیث میں کوئی منع نہیں ذکر کیا گیا۔ حدیث کے اندر جس عمارت کا منع ذکر کیا گیا وہ عین قبر پر ہے، جس طرح کے عیسائی بناتے ہیں، اور گنبد کا تذکرہ تو حدیث میں ہے ہی نہیں۔ یہ تو گنبد کہتے ہیں نا، عمارت کے اوپر بریکٹ لگاتے، گنبد بنانے سے منع کیا۔ میری پوری ویڈیو ہے، یہ ان کی خیانت ہے۔ اور اب پیچھے تھوڑا چلتے ہیں امام اعظم رحمۃ اللہ علیہ کہ ہم تھوڑا منہج میں بات کرتے ہیں، آپ رحمۃ اللہ علیہ کیا فرماتے ہیں۔ پھر آپ رحمۃ اللہ علیہ نے عہدہ قضا قبول نہیں فرمایا۔ یہ بہت سارے واقعات یہاں پر درج ہیں کہ آپ رحمۃ اللہ علیہ نے طلبہ ابا منصور ابا حنیفہ اراد قضا، اب عہدہ قضا چاہا، اب نے قسم کھائی، اس نے بھی قسم کھا لی، فرمایا میں نہیں کروں گا، اور اس نے آپ پر کوڑے بھی برسائے۔ مثلا آپ کو کہا کہ میں قسم کا کفارہ، کہتا ہے کفارہ یمین یقدر منی، تو آپ کو جیل میں پھینک دیا اس نے، اور بغداد کے اندر آپ کا وہیں وصال ہو گیا۔ اسی طرح اس سے پہلے آپ کو کئی دفعہ یہ عہد پیفر کی گئی، لیکن آپ نے اس کو قبول نہیں کیا۔ آپ نے کہا کہ میں اس کے قابل نہیں ہوں، انہوں نے کہا کذبت، آپ نے جھوٹ بولا۔ فرمایا فقد حق امیر المؤمنین، امیر المؤمنین حکم لگا دیا الا انی لا اصلح، کہ میں تو قابل نہیں ہوں کیونکہ میں تو جھوٹا ہوں۔ فإن كنت كاذبا فلا اصلح، اگر میں جھوٹا ہوں تو میں صلاحیت رکھتا ہی نہیں قاضی بننے کی۔ وإن كنت صادقا فقد اخبرتكم الا اصلح، اگر میں جھوٹ سچا ہوں تو میں پہلے بتا چکا ہوں کہ میں قاضی نہیں بن سکتا، میرے اندر صلاحیت نہیں۔ اللہ اکبر۔ فحبسہ، آپ کو قید میں رکھا گیا۔ اور آج لوگ کہتے ہیں وہ بھی کرسی دو ہمیں، کسی طرح دو ہمیں، کہ وجہ کیا تھی؟ وجہ کیا ہوتی ہے؟ وہاں وجہ تھی اللہ کو جواب دینا، یہاں موج مستیاں، دنیاوی عیاشیاں کس وقت تک ہوں گی؟ یہ دنیاوی عیاشیاں، یہ دنیاوی آلام، دنیاوی جو آسائشیں ہیں، لگژریز ہیں، یہ کس وقت تک ہے؟ یہ کب تک رہیں گی؟ یہ جج کا عہدے یہ کیوں قبول کرتے لوگ؟ بڑی بڑی مسندیں، اس لیے کہ موجیں لگ جاتی ہیں پوری زندگی، رشوتیں کھاتے ہیں، فیصلے کرتے ہیں کسی کی مرضی کے، لیکن یہ تھوڑے وقت کی موجیں ہیں۔ پھر قبر اور حشر کا معاملہ اور قیامت کے دن ان سب فیصلوں کا جواب دینا پڑے گا۔ امام اعظم نے اسی وجہ سے آپ نے اپنی قاضی بننے کو، قاضی القضاء کو قبول نہیں کیا۔ اللہ کا شعر ہے، ان کا منگتا پاؤں سے ٹھکرا دے وہ دنیا کا تاج، جس کی خاطر مر گئے منعم رگڑ کر ایڑیاں۔ لوگ مرتے ہیں قاضی القضاء بن جائیں، جج بن جائیں، امام اعظم ٹھکرا رہے، کیوں؟ آخرت کی فکر ہے آپ کو۔ پھر آپ نے فرمایا آگے چلیے، واللہ ما انا بمامون رضا فکیف اکون مامون غضب فلا اصلح لذلك، میں تو رضا پر مامون نہیں تو غضب پر مامون کیسے ہوں گا؟ بلا کے چلیں جی، آپ رحمۃ اللہ علیہ نے بڑے بڑے اس کی باتیں آپ کی مذکور ہیں۔ آپ کا منہج کیا تھا؟
اور آپ کی کچھ مزید باتیں یہاں پر دیکھیے. امام اعظم کا ایک قول ہے لا ينبغي للرجل ان يحدث الا بما يحفظه من وقت ما سمعه. آپ حدیث کے اندر احتیاط بیان کرتے ہیں کہ کسی شخص کے لیے حدیث بیان کرنا جائز نہیں، جب تک نہیں چاہیے اس کو بیان کریں مگر جب کہ وہ سنے، اور سننے کے وقت سے لے کر جب تک سنا ہے اس کو وقت ادا تک یاد رکھے، یعنی اس کو حدیث بھولے نہ. آپ نے پھر فرمایا اللہ اکبر، آپ کا منہج بیان کرتے ہوئے یہاں پر لکھتے ہیں البول فی المسجد احسن من بعض القیاس، کہ مسجد کے اندر پیشاب کرنا یہ بعض قیاس سے بہتر ہے. مطلب یہ ہے کہ اتنے قیاس برے ہیں، بعض قیاس اتنے بعض برے ہیں کہ وہ اتنے بڑے گناہ ہیں کہ مسجد پیشاب کرنا اتنا بڑا گناہ نہیں، کیونکہ وہ قرآن و سنت کی رائے سے ٹکرا کر اپنی رائے قائم کرنا ہے. میں آپ کو پھر عرض کرتا ہوں، لیکن پہلے ہم اس کو ذرا سن لیتے ہیں، پھر میں اس کی تشریح عرض کرتا ہوں. نور جامع کہتے ہیں، امام اعظم سے روایت کرتے ہیں انه قال ما جاء عن رسول فعلى الراس والعين، جو سرکار صلی اللہ علیہ وسلم کی بات آئے گی وہ سر اور آنکھوں پہ، اپنی رائے ختم، کوئی قیاس کی اس نہیں. اما جاء عن صحابہ اخترنا، اور جو صحابہ سے کی طرف سے آئے گا ہم اختیار کریں گے، وہ ہمارے بڑے ہیں. وما كان من غیر ذلك، جو اس کے علاوہ اور لوگوں سے تابعین سے باتیں ہوں گی، فهم الرجال ونحن رجال، ہم بھی مرد ہیں اور وہ بھی مرد ہیں، تو طرح ہم بھی قیاس کریں گے، وہ بھی اپنا قیاس کر کے بات کر رہے ہیں، ظاہر قرآن و سنت میں تو نہیں آیا، وہ تو اپنی رائے دے رہے ہیں. اب ان دو قولوں پہ ہم ذرا بات کرتے ہیں. ایک تو آپ نے جو بعض قیاس کے بارے میں اتنی سخت بات کہی کہ بعض قیاس اتنے برے ہیں کہ مسجد میں پیشاب کرنے سے بڑا گناہ ہے، کیونکہ بعض قیاس قرآن و سنت کے خلاف ہے. جس طرح آج کے بعض دور کے جو جدت پسند لوگ ہیں وہ قرآن و سنت پر بھی قیاس کرتے ہیں، احکام شرع جو واضح طور پہ حلال و حرام ہیں ان پہ بھی قیاس کرتے ہیں، ان کو بھی کسی طرح ادھر ادھر کرنے کی کوشش کرتے ہیں. یہ قیاس بول سے برے ہیں. ذرا غور کیجئے، دیکھیے نا کہ آج کے دور میں قیاس ہو رہا ہے سود کو حلال کرنے کے لیے، یہ قیاس بول سے برے ہیں، یہ مسجد میں پیشاب کرنے سے برے ہیں، کیونکہ یہ اللہ کے حرام کو حلال کرنے کے لیے تغدو کی جا رہی ہے، یہ قیاس مراد ہے. اور پھر آپ کا منہج کیا ہے؟ جو سرکار کی بات آئے گی فعلی العین والراس، وہ سر اور آنکھوں پہ، الراس والعین، اور جو صحابہ سے آئے گی اخترنا، وہ ہم اختیار کریں گے، ہم قبول کریں گے، وہ ہماری سر آنکھوں پہ ہے. اور جو اس کے علاوہ آئے گی یعنی تابعین کا قیاس ہوگا تو ہم بھی قیاس کریں گے. یہ آپ کا منہج ہے، آپ کا منہج استدلال ہے، آپ یوں استدلال کرتے ہیں، آپ کا وے آف آرگومنٹ ہے. ذرا غور کیجئے، آپ یہ جو لوگ ہیں نا یہ ہمیں کہتے ہیں تم قیاس کرتے ہو، تم رائے دیتے ہو قرآن و سنت سے ہٹ کے، دراصل ان کو یہ نہیں پتا کہ بھئی ہمارے اصول کیا ہیں. ہمارے اصول کے مطابق جب تک قرآن و حدیث میں کوئی واضح حکم موجود ہے ہم قیاس کی طرف نہیں جائیں گے، قیاس کو اختیار نہیں کریں گے. یہ واضح اصول موجود ہے، اس میں کوئی دو رائے نہیں. لہذا یہ امام اعظم پہ بہتان ہے کہ آپ صاحب رائے ہیں، مطلب صاحب رائے ہونے کا یہ دیکھا جاتا ہے آپ قرآن و سنت کے خلاف چلتے ہیں. یہ صرف اور صرف آپ سے بغض اور عناد ہے، اور آپ کو نہ پڑھنے کے سارے نتیجے ہیں. اللہ سے دعا ہے اللہ عمل کی توفیق عطا